अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोग देख रहे हैं डेली पाकिस्तान और मैं हूं आपकी मेज़बान नूर अमानुल्लाह। आज हम बात करने जा रहे हैं समाजी रवैयों पर और समाजी मसाइल पर। बहुत कम लोग हैं जो बात करते हैं, लेकिन हमारे साथ नौजवान दानिश्वर जनाब यासिर पीरज़ादा साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं। यासिर साहब, हमेशा गाहे बगाहे आपने कभी ना कभी अपने कॉलम्स में, कभी वैसे टीवी टॉक शोज़ में आप हमेशा समाजी मसाइल पर बात करते हैं। समाजी मसाइल पर आपका इतना ज़्यादा फोकस करने का क्या एक पर्सनल इंटरेस्ट रहा? बहुत शुक्रिया आपका। उसकी वजह ये है कि हमारे यहाँ ना जो कॉलम्स हैं ज़्यादातर वो 90% मैं देखता था कि वो सियासत से बिल्कुल लबरेज़ हैं, लुथड़े हुए हैं बल्कि। तो ये एक ऐसा मैदान था, एक ऐसा एवेन्यू था जिसमें कि गुंजाइश थी कि इस पर लिखा जाए। तो मेरा ये ख्याल था कि अगर इसमें कुछ थोड़ा सा बेहतर लिखा जाए तो इंसान जो है बतौर कॉलमिस्ट अपनी कोई जगह बना सकता है। तो शायद मेरी कोशिश किसी हद तक कामयाब हुई है। और वैसे भी हमारा जो मेरा ख्याल है समाज का जो इशू है ना, जो मसला है, उस पर तवज्जो देने की बहुत ज़रूरत है ना, क्योंकि यहाँ पे हमारे यहाँ जिस किस्म की अखलाकी गिरावट हो गई है, तो इन मौज़ूआत पर लिखना और ऐसे लिखना कि जो सिर्फ पॉपुलिस्ट अप्रोच ना हो, यानी वो नारा ना लगाया जाए जिसको लोग खाम में पसंद करें, चाहे उसमें सच्चाई हो या ना हो। तो मेरी ये कोशिश थी कि लोगों को उनको तस्वीर का दूसरा रुख और सही रुख दिखाया जाए कि ये है हमारी असल शक्ल जो हम अपनी आईने में देखना नहीं चाहते। यकसा निसाब का जो एक नारा लगाया गया पीटीआई की हुकूमत में ख़ास तौर पर, इस पर आप क्या सोचते हैं, क्या कहना चाहेंगे? मेरा ख्याल है ये नारा सारी हुकूमतें और सब लोग गाहे बगाहे लगाते रहे हैं। अब अगेन जैसे मैंने पहले कहा ना कि हमें पॉपुलिज्म से बाहर निकल के सोचने की ज़रूरत है। तो मैं अक्सर ये लोगों से पूछता हूँ कि यकसा निज़ाम तालीम से उनकी क्या मुराद है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने ये बात की ना, तो मेरा ये सवाल होगा कि क्या आप ये चाहते हैं कि जो एचएसएन या ग्रामर स्कूल हैं, यानी इनका मयार जो है गवर्नमेंट स्कूलों के मुताबिक करते? तो जवाब होता है नहीं, इनका मयार नीचे ना लाएं। फिर मेरा सवाल होता है तो आप ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट स्कूलों का मयार जो है वो एचएसएन के बराबर कर दें? तो कहते हैं हाँ, हम ये चाहते हैं। अच्छा, अब ये बात ये है कि ये कहना आसान है तो करना मुश्किल है ना। आपको सिर्फ पंजाब में अगर हुकूमत को सिर्फ पंजाब में जो स्कूल हैं उनकी चार दीवारी और फर्नीचर और टॉयलेट्स के ऊपर ही पैसे लगाएं ना, तो वो कई 100 अरब रुपए बनते हैं। ठीक है, कुछ आके आप ये चाहें कि हर स्कूल जो है वो एचएसएन के लेवल का हो जाए। अच्छा, ये तो सिर्फ उसके इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो गई। हम बात कर रहे हैं सिलेबस की और कंटेंट की। तो वो जो करिकुलम है ना, निसाब हम जिसको कहते हैं, वो तो पाकिस्तान में एक ही है। यानी क्लास 1 के लिए उसके लर्निंग आउटकम्स क्या होंगे, 2 के क्या होंगे, 3 के क्या होंगे। सिर्फ जो कोर्स की किताबें हैं वो मुख्तलिफ पढ़ाई जाती हैं। अच्छा, यही झगड़ा है। वो कहते नहीं, वो जो किताबें जो उमरा के स्कूलों में पढ़ाई जाती हैं, शराफिया के स्कूलों में पढ़ाई जाती हैं ना, वो सरकारी स्कूलों में भी पढ़ाई जाएँ। अच्छा, आप वो पढ़ा नहीं सकते क्योंकि उधर उन बेचारों का जो बैकग्राउंड है वो इस तरह का होता ही नहीं है कि आप उनको वो इस तरह की किताबें पढ़ाएं। आपने वहाँ पर अंग्रेज़ी पढ़ाने की कोशिश की लेकिन उसमें भी कामयाब नहीं हो सके ना। तो इशू मेरा नहीं ख्याल कि यकसा निज़ाम तालीम का इशू ये है तबकात का, अमीर और गरीब का। और ये बाहर के मुल्कों में भी ऐसा ही है। जिन लोगों के पास ज़्यादा पैसे हैं, जो अमीर हैं, वो प्राइवेट स्कूलों में बच्चों को भेजते हैं, और जिनके पास जो बेचारे अफोर्ड नहीं कर सकते वो पब्लिक स्कूलों में भेजते हैं। लेकिन वहाँ फ़र्क ये है कि पब्लिक स्कूलों का मेयार बेहतर है। हमारे यहाँ इशू ये है कि पब्लिक स्कूल जो हैं पिछले 10, 15, 20 साल में उनका मयार बहुत गिर गया है। वरना पहले यही सरकारी स्कूल थे जहाँ पे ये हमारे सारे ब्यूरोक्रेट्स, जर्नैल वगैरह इन्हीं सरकारी स्कूलों से निकल कर पढ़े हैं। तो इशू सिर्फ उनका मयार बेहतर करने का है, यकसा निज़ाम तालीम का नहीं है। जहाँ आपने बात की अंग्रेज़ी तालीम की, तो मेरे जहन में एक सवाल आया कि आपका कहना है कि क्या मुसलमान अंग्रेज़ी तालीम की वजह से ज़वाल पज़ीर हैं? इस पर आपका क्या ख्याल है, क्या सोच है? असल में ना हमने मुख्तलिफ अपनी नाकामियों के ना एक्सक्यूज़ तलाश किए हैं, जवाज़ कि मुसलमान या पाकिस्तान में हम इसलिए कामयाब नहीं क्योंकि यहाँ पर इंग्लिश मीडियम जो वो तालीम में हम देते हैं, और वो बच्चे जो हैं वो अपनी कल्चर को भूल जाते हैं, अपने नॉर्म्स को भूल जाते हैं। ठीक है। अच्छा, मेरा इनसे सवाल ये होता है ऐसे लोगों से कि जो मदरसे खुले हुए हैं वहाँ पर तो अंग्रेज़ी की तालीम नहीं दी जाती। वहाँ पर तो वही तालीम दी जाती है जिसको ये प्रोपगेट करते हैं। वहाँ पे मजहबी तालीम भी दी जाती है, वो मंतक और फ़लसफ़ा भी उनको पढ़ाया जाता है, और इस्लामी स्कॉलर्स की कारनामे भी बताए जाते हैं। तो वहाँ पे कौन से उन्होंने न्यूटन या आइंस्टाइन पैदा कर लिए हैं, या इब्ने सीना या अल-फराबी पैदा करके भेजे हैं उन्होंने? मुझे बताएं किस मदरसे ने कौन सा अल-फराबी पैदा किया? कोई भी नहीं। सो इशू ये नहीं है कि हमारे यहाँ अंग्रेज़ी तालीम है या मदरसे की तालीम है। देखें, अंग्रेज़ी जो है वो एक मीडियम है। दुनिया भर में जो रिसर्च हो रही है ना, इस वक्त वो अंग्रेज़ी में हो रही है। जिन मुल्कों ने तरक्की की है, ये जो जिसको हम कहते हैं ना रेनेसां,
یعنی جب یورپ نے ترقی کی تو انہوں نے اس لیے ترقی نہیں کی کیونکہ ان کی زبان یا میڈیم آف انسٹرکشن چینج کر دیا گیا تھا. انہوں نے ترقی اس لیے کی کیونکہ اسٹیٹ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ چرچ اور جو اسٹیٹ ہے ان کو علیحدہ کر دیا انہوں نے. ایک بات. دوسرا انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ کریٹیکل تھنکنگ اور تنقیدی شعور پر کوئی پابندی نہیں, یعنی آپ کے سوچ پر, آپ کے اظہار رائے پر کوئی پابندی نہیں. سو انسان کی جو کریٹیو جو ایبلٹی ہوتی ہے نا وہ اسی ماحول میں پنپتی ہے جب اس کو آزادی کے ساتھ سوچنے کا موقع ملے. یہ دو کام انہوں نے کیے, اس کے بعد وہ ترقی کی راہ پر چل پڑے. جرمنی میں اگر ترقی ہوئی تو کیا پہلے وہ عربی پڑھتے تھے یا پہلے وہ فارسی پڑھتے تھے؟ انہوں نے چینج کر کے تو جرمن زبان شروع کر دی. سو زبانوں سے نہیں فرق پڑا, ان کی سوچ بدلنے سے فرق پڑا. ہم بھی اپنی سوچ جب بدل لیں گے نا تو ہم بھی انشاءاللہ اس طرح کی ترقی کریں گے, لیکن تب تک ہمیں یہ ایکسکیوزز ہی جو ہے نا وہ پسند ہیں. ناکامی کے جواز تلاش کرتے رہیں اپنی. جب سے وومنس ڈے گزرا ہے تب سے خواتین پر بہت زیادہ تنقید دیکھنے کو مل رہی ہے, اور آپ کے کالم میں ہم نے پڑھا عورت مارچ اپریل مئی جون. کیا اس میں آپ بتائیں گے ہمارے ان ویورز کے لیے جنہوں نے آپ کا کالم نہیں پڑھا, اور پھر اس کالم میں آپ نے انکشاف کیا فوٹو شاپ سے کہ نعرے تبدیل کر دیے گئے, بدل دیے گئے, تو اس پر ذرا روشنی ڈالیں ہمارے ان ویورز کے لیے جنہوں نے آپ کا کالم نہیں پڑھا. اصل میں نا یہ جتنی بھی تنقید ہو رہی ہے نا عورت مارچ پہ, وہ 4 5 6 نعرے تھے جو بیڈ ٹیسٹ میں تھے میرا خیال ہے. ان کو میں بھی کوئی ڈیفینڈ نہیں کرتا, ان کی ضرورت نہیں تھی. اس لیے ضرورت نہیں تھی ان نعروں کی کہ اس کے بغیر بھی آپ اپنی کاز کو نا آگے بڑھا سکتے ہیں. ان نعروں کی وجہ سے میرا خیال ہے عورتوں کی کاز کو نقصان پہنچا, ٹھیک ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ان 2 4 5 نعروں کی وجہ سے آپ لٹھ لے کے عورتوں کے پیچھے پڑ گئے. یہ بڑا انفیئر ہے, میرا پوائنٹ یہ ہے نمبر 1. نمبر 2, کچھ نعرے ایسے بھی تھے جو فوٹو شاپ کر کے فیک بنا کر چلائے گئے میڈیا پر. وہ نعرے اس طرح تھے نہیں. اچھا, جو لوگ کہتے ہیں نا جی اس کے پیچھے مغربی ایجنڈا ہے عورتوں کے مارچ وغیرہ کے پیچھے, تو اس جن لوگوں نے وہ جعلی نعرے بنائے وہ ایجنڈا کس کا تھا؟ اس کو بھی تو ایکسپوز کرے نا کوئی بندہ. اس کو ایکسپوز نہیں کرتے آپ ان کے پیچھے پڑ گئے. میں دوبارہ کہوں گا کہ ان نعروں کو میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا, لیکن آپ اس کے پیچھے احتجاج کو جاننے کی کوشش کریں, ٹھیک ہے نا. ہم نے کیا کیا مردوں نے, ہم نے ان نعروں کے جواب میں جملے بازی شروع کر دی. مثلا ایک نعرہ تھا نا کہ اپنا موزہ خود تلاش کرو, ہم نے کہا تم اپنا چارجر خود تلاش کرو. بٹ اٹس ناٹ اباؤٹ چارجر یا موزہ, اٹس اباؤٹ کہ وہ ایکویلٹی مانگ رہی ہیں آپ سے, برابری مانگ رہی ہیں آپ سے, اپنا حق مانگ رہی ہیں آپ سے, ٹھیک ہے نا. ہمارے ہاں جو عورتیں ہیں نا بیچاری, ہوا ان کے ساتھ یہ ہے کہ جیسے کوئی بندہ ہو نا, اس بیچارے کا جوان بیٹا قتل ہو جائے تو وہ بکھرے بال اور عجیب سے غریب حلیے میں تھانے میں جائے اور تھانے دار کی کرسی کو لات مار کے کہے کہ اٹھو تھانے دارا پرچہ کاٹ, تو ہم اس کی بدتمیزی کو تنقید کا نشانہ بنا لیں گے. جو ظلم اس کے ساتھ ہوا ہے وہ بھول جائیں گے. ایگزیکٹلی یہی ہوا ہے عورت مارچ میں. یعنی وہ جو 4 نعرے تھے اس کو ہم نے لتاڑنا شروع کر دیا اور کاز کو ہم بھول گئے. ہم یہ بھول گئے ہیں کہ جو انڈیا جیسے ہمارا ہمسایہ ملک ہے نا, ہمارے جیسے ہی ہیں وہ بھی. ہمارے جیسے سے مراد یہ ہے کہ ترقی کے معنوں میں اس طرح ہی ہیں. تو وہاں پہ جو لیبر پارٹیسپیشن کی جو ریشو ہے نا, اگر وہ ریشو پاکستان میں ہو, انسٹنٹلی 2 کروڑ لیبر فورس میں اضافہ ہو جائے. وہ عورتیں جو کام نہیں کرتی, جو لیبر فورس کا حصہ نہیں ہیں, وہ اضافے کے ساتھ ملک کی معیشت میں ہاتھ بٹانا شروع کر دیں گی, ٹھیک ہے. یہ صرف انڈیا سے میں آپ کو کمپیئر کر رہا ہوں, ساؤتھ کوریا یا ترقی یافتہ ملکوں کی لیبر پارٹیسپیشن میں اس کے کمپیئر نہیں کر رہا. اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ ایک سروے ہوا 506 کمپنیوں کا 2018 میں, اس میں صرف کوئی 10 عورتیں تھیں جو سی او تھیں, 11 عورتیں سی ایف او تھیں, اور کوئی 43 عورتیں جو تھیں وہ چیئرپرسن تھیں کمپنیوں کی. 3942 ڈائریکٹر میں سے صرف 10% جو تھیں وہ عورتیں تھیں. مطلب یہ ہے ان کی پارٹیسپیشن اتنے ہائیسٹ لیول پر. یہ کارپوریٹ لیول کی میں بات کر رہا ہوں جو ذرا لبرل ہے, آزاد ہے, انڈیپینڈنٹ ہے. تو نیچے بیچاری عورتوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے یہ تو آپ جان ہی دیں. وہ میں نے ایک واقعہ لکھا بھی ہے نا کالم میں آپ سے شیئر بھی کر لیتا ہوں کہ وہ میں نے دیکھا کہ میں جی ٹی روڈ پہ جا رہا تھا نا, تو ایک سوزوکی پک اپ میں 2 عورتیں جنہوں نے وہ شٹل کاک برقع پہنا ہوا تھا اس کے پاس کھڑی تھی اور 2 مرد کھڑے تھے. تو مردوں نے سامان ڈالنا شروع کیا پک اپ میں نا, تو سامان ٹھونس کے انہوں نے ان 2 عورتوں کو بھی پیچھے بٹھا دیا جیسے کہ وہ بھی کوئی سامان ہی ہو, اور خود نہایت اطمینان سے سگریٹ لگا کر تو اگلی سیٹ پر بیٹھ کر تو وہ گئے. تو یہ ہے ہماری ٹریٹمنٹ عورتوں کی. اور پھر جب وہ کوئی پلے کارڈ اٹھا کر کہتی ہیں کہ میری مرضی,
تو ہمیں آگ لگ جاتی ہے. جی ہاں جی، بہت شکریہ یاسر صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمارے لیے وقت نکالا. یہاں آپ اپنی میزبان نور امان اللہ کو اجازت دیجیے. لائک کرتے رہیں، شیئر کرتے رہیں ڈیلی پاکستان، نہ صرف آنلی آن فیس بک بلکہ یوٹیوب اور انسٹاگرام پر بھی. اللہ حافظ.